सबसे पहले हम बात करेंगे उस कंज्यूमर प्रोडक्ट की, बच्चों से लेके बड़ों तक हर एज के लिए बड़ा ज़रूरी है, लेकिन कराची वाले जो हैं महंगे दामों ख़रीदने में मजबूर हैं। जी, हम बात कर रहे हैं दूध की। कमिश्नर कराची ने मुंह ज़ोर दूध फरोशों के सामने घुटने टेकते हुए दूध की कीमत में यकमुश्त 50 रुपये इजाफा तो कर दिया है, लेकिन दूध 170 रुपये की सरकारी कीमत के बजाय 180 से 200 रुपये में, जिसका जैसे मन कर रहा है धड़ल्ले से बेच रहा है। माजी की तरह इस बार भी कमिश्नर कराची ने मुकर्रर करदा नर्ख पर अमल कराने में जो है वो यकीन दहानी तो कराई थी, लेकिन अब इस पे कितना अमल दरामद हो रहा है, सब पे हम बात करेंगे। एडिशनल कमिश्नर कराची सैयद जावेद मुजफ्फर को आज हमने स्टूडियो मधु किया। सर अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। तो सर मुझे बताइएगा, आपकी टीम्स सर्वे कर रही हैं, कोई ऐसा अभी तक आपको नज़र आया कि जी जो आपने सरकारी नर्ख मुकर्रर किया है उसी पे मिल रहा है या उससे ज़्यादा मिल रहा है, कोई गिरफ्तारी या एनीथिंग लाइक दैट? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू जी, आपने मुझे प्रोग्राम में बुलाया। थोड़ा सा पहले मैं इस पे मैकेनिज़्म पे जाता हूँ कि हम ये प्राइस जो है वो फ़िक्स क्यों करते हैं और फिर कैसे करते हैं। इसमें होता ये है कि डेफिनेटली हम ये चाहते हैं कि बिज़नेसेस जो हैं वो अपने प्रॉफिट जनरेट करें, लेकिन कहीं नाजायज़ मुनाफाखोरी ना हो। कमिश्नर कराची जो है ही इज़ द प्राइस कंट्रोलर, और उसकी रीज़न ये होती है कि कहीं कार्टेल्स ना बने, कुछ ना हो, तो एक रेगुलेशंस जो हैं वो हमारे मौजूद रहें सिस्टम में। इसी पे फिर हम ये है कि जैसे मिल्क जो है यहाँ पे उसकी बहुत ज़्यादा जो है वो यूज़ होता है मिल्क। इसमें तकरीबन कहते हैं कि 70 लाख लीटर जो है पर डे, तो डेफिनेटली और हर कोई इसको यूज़ भी करता है। तो फिर इसमें यह है कि हम पीरियोडिक इसकी जो है वो मीटिंग्स करके और क्वार्टरली बेसिस पे प्राइसिंग सेट करते हैं। उसमें हम क्या करते हैं कि हमारे पास डिफरेंट जो हैं वो डिपार्टमेंट्स हैं जिसको हम जो है उसके थ्रू सर्वेस कंडक्ट करते हैं, जिसमें हमारे पास जो है वो लाइफ स्टॉक है, हमारा ब्यूरो सप्लाई है, हमारा फूड डिपार्टमेंट है और हमारा रेवेन्यू डिपार्टमेंट है। इन सब से जब हम एक अपना सर्वेस कंडक्ट करते हैं, उसमें इनपुट्स देखे जाते हैं, वेरिएबल्स देखे जाते हैं, मुख्तलिफ जैसे फोडर की प्राइस हो गई, मिल्क की, वो ये एनिमल की प्राइस, सबको करके फिर यह है कि हम जो हमारी एसोसिएशंस हैं जिसमें आपकी फार्म एसोसिएशन है, होलसेल है, रिटेल है, उनको भी हम कहते हैं कि आप भी अपनी प्राइसिंग पे वर्किंग करके फिर हम एक मीटिंग कॉल करते हैं। उसमें हम कंज्यूमर एसोसिएशंस को भी बुलाते हैं ताकि वो भी अपनी वर्किंग करके हमारे साथ डिस्कस करके फिर हम एक फ़ाइनल एक मुत्तफ़िका फ़ैसले पे आते हैं कि जी प्राइस होनी क्या चाहिए। इस बार जो है वो प्राइस जो बेस्ट निकली वो 153 जो है वो हमने फार्मर, जिस पे फार्मर बेचेगा दूध, और फिर 160 होलसेलर, फार्मर जो बड़े वाले हैं, जो जहाँ पे दूध जो है वो कलेक्ट किया जाता है, और लास्ट जो है वो 170 जो है वो रिटेल की हमने प्राइस फाइनल की, और इसमें भी 6% फैट के साथ, मतलब एक अच्छा खालिस दूध की ये प्राइसेस हैं। अब जब ये प्राइस आ गई फिर डेफिनेटली बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कि फिर भी नहीं मानते, लेकिन उसके लिए फिर हमने क्लियरली अपने डिप्टी कमिश्नर्स को ये हदायत की हैं कि वो अपनी टीम्स जो प्राइस मजिस्ट्रेट्स हैं, असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं, मुख्तियार कार ऑन ग्राउंड हैं, कि आप जाएं और चेक करें कि कौन वायलेट कर रहा है। अगर कहीं पे इस तरह वो स्पॉट चेकिंग होती है, सरप्राइज विजिट्स भी होते हैं, कहीं पर हमें पाया जाता है कि दूध जो है वो महंगे दामों बिक रहा है, तो हम फिर उसके ऊपर ना सिर्फ चालान बल्कि सील भी करते हैं और हम अरेस्ट भी करते हैं। अभी सारी चीज़ें हुई भी। अच्छा, आपने जो ब्रेकअप बताया इससे पहले 120 मुकर्रर की गई थी, ठीक है, अब ज़्यादा अरसा भी नहीं हुआ इसको, आई गेस, प्लीज़ करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग। 120 से हम डायरेक्ट 170 पे आए, जो कि आपने कीमत बताई, उसकी वजह क्या हुई है? बिकॉज हालिया दिनों में जो एक वजह बताई जाती है ज़्यादातर कि जी फ़लाँ कीमत बढ़ गई, चारे की कीमत बढ़ गई, चारा हम यहाँ नहीं उगाते, चारा कराची से बाहर उगाते हैं, इसलिए उसको लाने की कॉस्ट है, उसको उगाने की कॉस्ट है। तो 120 से 170 में हम क्यों गए? देखिए, इस पे हम सिर्फ फैक्ट्स पे बात करते हैं। हमारे सामने जो प्राइसिंग आती है कमोडिटीज़ की, उसको मद्देनज़र रखते हुए जो भी उस टाइम की प्राइस होती है वो हम फिक्स करते हैं, ताकि किसी पे एक तो हमारे जो लोग जो यूज़र्स हैं उस पर भी एक्स्ट्रा बर्डन ना हो, और ऑब्वियसली ये बिज़नेस वाले हैं वो भी जायज़ बिज़नेस अपने करते रहें। तो जो भी वेरिएबल, जो भी इनपुट्स हमारे सामने थे, उनकी जो प्राइसेस थी उसके हिसाब से ही प्राइस। अब मैं आपको बताऊं, अगर उन इनपुट्स में कमी आती है
اب ہم جب نیکسٹ جنوری میں کریں گے میٹنگ اور اگر اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ چیزوں میں کمی ہے تو پھر ہم پرائس کم بھی کریں گے. تو یہ صرف نہیں ہے کہ صرف زیادہ ہی کرنا ہے, تو یہ تو آن فیکچول گراؤنڈز جو چیزیں ہوتی ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ پرائسنگ ہم کرتے ہیں. اچھا میں جاوید صاحب یہی میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ جواد صاحب کہ پرابلم یہ ہے کہ جب ویریبلس کی بات کرتے ہیں وہ ویریبلس ابھی جب ایک پرائس ہائیک تھی باقی ساری چیزوں میں, تو لیٹس جسٹ ٹیک پیٹرول, کمی آئی, جب اس کی کمی آئی کیونکہ بہت ساری چیزیں پیٹرول کاسٹ ڈریون ہوتی ہیں, جب اس میں کمی آ رہی ہے تو پھر اس میں آپ کے 120 سے 170 کیوں جانا پڑا؟ اٹس ناٹ مائی کویسچن, یہ ان ہاؤس ہولڈس کا کویسچن ہے جو جب جاتے ہیں تو ان کو بتایا جاتا ہے دیکھیں جی اس کی بڑھ گئی تو اب تو ہم نے بھی بڑھانی ہے نا. تو کیا واقعی ویریبلس بڑھ گئے تھے یا پھر یہ کوئی اور معاملات ہیں جیسے کہ لوگ کہہ رہے ہیں جی گھٹنے ٹیک دیے, یہ تو مطلب کارٹیل بنا دیتے ہیں, احتجاج پہ آ جاتے ہیں, پروٹیسٹ پہ آ جاتے ہیں, کہتے ہیں کسی بڑھانے چلے بڑھا لیں. نہیں جی بالکل ایسی بات نہیں ہے. جو بیسکلی افیکٹو پرائس میکینزم ہے اس کو دیکھتے ہوئے آپ نے اب جیسے 120 جب رکھی تھی تو یہ ساری چیزیں اس ٹائم پر دیکھی گئی تھی, اسی لیے 120. اب باقی چیزوں کا تھوڑا سا چیزیں جیسے فلڈس وغیرہ بھی آئے ہوئے تھے, چیزوں کا کافی مہنگائی کی طرف گئی تھی, تو اس کو بھی ہم نے دیکھا. میں آپ کو پھر یہی کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ہم پھر اس کو دیکھیں گے اور اگر اس میں یا تو اس کو مینٹین کیا جائے گا یا کم بھی کر سکتے ہیں, تو ڈیپینڈنگ اپون دا سچویشن. چلیں جواد صاحب یہ ایک چیز سمجھ میں آتی ہے, فلڈز والی جو چیز ہے دیٹس انڈرسٹینڈیبل. اچھا جی اب سچویشن ایسی بنتی ہے کیونکہ ہمارا مقصد ہے لوگوں تک ایجوکیشن پہنچانا, ایجوکیٹ کرنا. لوگوں کا یہ سوال ہمیشہ سے رہتا ہے, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو مشینری ہے ہماری جو کمشنر صاحب کے انڈر کام کرتی ہے, سم ہاؤ اٹ لکس ولنریبل, کہ اگر کوئی بھی کسی, اٹس ناٹ اونلی اباؤٹ دا ملک پرائسز, کسی بھی دن کوئی بھی کھڑا ہو کے یہ بولے کہ جی میرے پاس 5 ٹرک ہیں اور اب میں نہیں کروں گا, اب آپ میری مانیں بات, تو پھر لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی ہماری مشینری ہے جنہیں ہمارے لیے کام کرنا چاہیے وہ ان کے سامنے بالکل ڈھہ جاتے ہیں, وہ بالکل کنزیومر فرینڈلی ان کے ڈیسیجن نہیں ہوتے, ان کے بزنس فرینڈلی ڈیسیجن ہوتے ہیں. اس آرگیومنٹ کو آپ کیسے ٹیک کرتے ہیں؟ دیکھیں اس میں ہماری جاب ہے کہ ہم نے ریٹ آف دی وہ قائم کرنی ہوتی ہے, اور کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ ہماری مشینری جو ہے وہ بالکل ان کے سامنے گھٹنے ٹیک دے. ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اگر کوئی اس طرح کا پرابلم آئے تو ہم ایمیکیبلی اس کو ریزالو کریں, خوش اسلوبی سے بیٹھ کے ان کی بھی باتیں سنیں اور جو جائز چیز ہے اس پہ ہم فیصلہ آئے, اور اسی طرح جو ہے وہ ایڈمنسٹریشن کام کرتی ہے. تو یہ بات بالکل بھی ٹھیک نہیں. اور پھر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو ہماری ٹیمز ہیں وہ ریگولرلی, اگر میں پرائس کی بات کروں کہ اس پہ بالکل چیکنگ کر رہی ہوتی ہے, اور پھر اس کے حوالے سے ہم نے اب ہمارے پلیٹ فارمز ہیں جہاں پر عوام جو ہے وہ اگر اس طرح کی کوئی شکایات ہیں وہ درج بھی کروائیں. جیسے 1299 ہمارا ایک نمبر ہے, کمپلینٹ سیل نمبر ہے, اس پہ کال کر کے بتائیں اگر کہیں ناجائز منافع خوری ہو رہی ہے. پھر ہمارے فیس بک کمشنر آفس کی فیس بک پلیٹ فارم پہ ہمیں بتا سکتے ہیں. 1299 یہ کمشنر کمپلینٹ, جی کمشنر کمپلینٹ سیل جو ہے, ٹھیک ہے. پھر ہمارا ٹویٹر اکاؤنٹ ہینڈل ہے, پھر ہمارے پاس فیس بک ہے, تو کہیں سے بھی ہمیں پتہ چلے گی تو ہم جو ہے اس کو اسی صورت میں ہم کنسرن آفیسر کو بھیجتے ہیں, اور پھر کنسرن آفیسر اس پہ وہ کر کے امپلیمنٹ کروا کر پھر ہمیں رپورٹ بیک بھی کرتے ہیں. یہ آپ نے اچھی چیز کی. یہ میں ایک بار پھر ہم یہ نمبر چلائیں گے بھی, اور لوگ جو ہیں ان کو اپنی جو کنزیومر رائٹس, آپ کو پتہ ہے ہمارے یہاں لوگ کتنا ہی سمجھتے ہیں, تو آپ کنزیومر, آپ کی بھی یہ نہ صرف ذمہ داری سے بڑھ کے آپ کا حق ہے کہ اگر آپ کوئی ایسی چیز دیکھیں تو آپ جو ہمارے جو ادارے ہیں ان تک یہ بات پہنچائیں. 1299 یہ نمبر ہم چلا بھی رہے ہیں. اگر آپ کو کہیں گرا فروشی نظر آ رہی ہے, اگر آپ کو کہیں دیگر چیزیں نظر آ رہی تو آپ ضرور کریں. اچھا جواد صاحب ایک چیز اور, اب یہ پرائسز کی بات ہو گئی اور آپ کہہ رہے ہیں کہ نیکسٹ جو اس کو اسرٹن کیا جائے گا دیٹ ول بی ان جنوری. اوکے, اس چیز کو کیسے انشور کریں گے کہ جو ہم نے قیمت بنائی ہے 170 وہ 170 پہ ہی ہو؟ کئی جگہوں سے کمپلین یہ آئی ہے کہ جی کہیں 180 کہیں 200 جیسے منمانی ہو رہی ہے, تو اس کے لیے کیا کر رہی ہیں ٹیمز؟ ہاں جی بالکل, آپ کو پتہ ہے کہ کوانٹم بہت بڑا ہے, بہت سارے جو ہیں اس میں ریٹیلرز اور انوالوڈ ہیں اس میں, اور سارے جو ہیں وہ ڈیفینیٹلی جو ہماری قائم کردہ ریٹس ہیں اس پہ نہیں چل رہے ہوں گے. لیکن اس پہ پھر ہماری ٹیمز کیا کرتی ہیں کہ ایک تو ہمارا کمپلینٹ میکینزم, جیسے ہی ہمیں کوئی کمپلینٹ آتی ہے ہم اس کو چیک کرتے ہیں, اور اگر کوئی ایویڈنس ملتا ہے تو ہم اس پہ ایکشن لیتے ہیں. دوسرا
सरप्राइज़ विज़िट्स भी हो रहे हैं। जैसे हमारे अभी पिछले दिनों एक एसी साहब वो खुद एक बायर बन के गए, उन्होंने चेक किया तो वो वाकई में 10 रुपये महंगा बेच रहा था, तो उसी टाइम पर उसे जो है वो अरेस्ट किया, उसकी सील की। तो डिफरेंट मैकेनिज़्म होते हैं। हमारी कोशिश यही है कि जो रेट फाइनल हुआ है उसी पे अमल दरामद हो, स्ट्रिक्टली अमल दरामद हो। ठीक है। एडिशनल कमिश्नर कराची जवाद मुजफ्फर साहब, रियली सॉरी फॉर द नेम, बट थैंक यू सो मच फॉर कमिंग, और उम्मीद करते हैं कि आगे आने वाले दिनों में जो दूध की कीमतें हैं वो कम हो सकें और उस पर अमलदारी हुकूमत की हमें रट भी नज़र आए।